अब देखिएगा, बे पर्दगी जहां होगी, मेरी माँ बहनों सुनो, मेरे बच्चों नौजवानों सुनो, जहां बेपर्दगी होगी वहां से बरकत को उठा लिया जाएगा, वहां से बरकत को उठा लिया जाएगा। घरों के अंदर में पर्दा कराओ, अपनी बीवी को बोलो पर्दे में रहो, अपनी बहन को बोलो पर्दे में रहो, अपनी बहू को बोलो पर्दे में रहो। और नौजवानों सुनो, सिर्फ औरतों के लिए ही पर्दा है। आई ये घूमते रहे। अल्लाह का कुरान कहता है मर्दों से, ए नौजवान मोमिनों, जब रास्ते में चलो अपनी निगाहों को नीची रखो, निगाहों को नीची रखो कि ताक झांक करते रहो, नीची रखो। मोमिनों से अल्लाह कह रहा है, मुसलमानों से अल्लाह कह रहा है कि जब तुम रास्ते में चलो अपनी निगाहों को नीची रखो। एक बात याद रखना मेरे बच्चों नौजवानों, हमेशा पाक दामन रहो, हमेशा पाक रहो। ओहो, कौनैन की शहजादी हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, और कुर्बान जाओ। अली से कहते, अली जब मेरा इंतकाल हो जाए, रात के वक्त मेरा जनाजा उठाना, तो हजरत अली पूछते हैं कि फातिमा क्या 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 बात है इसमें दिन में क्यों नहीं निकाल सकते? हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जवाब देती हैं कि अली, आज तक मैंने किसी गैर महरम को नहीं देखा। अली, मैंने आज तक किसी गैर महरम को नहीं देखा। ए अली, मैं नहीं चाहती हूं कि जब मेरा इंतकाल हो, जब मेरा इंतकाल हो, जब मेरा जनाजा उठे, तो कोई गैर महरम मेरे जनाजे को देखे। कनीज़ फातिमा बनो मेरी बेटियों, मेरी बच्चियों, मेरी बहनों, कनीज़ फातिमा बनो इंशाअल्लाह। अल्लाह का कुरान कहता है वक़रना फ़ी बुयूतिकुन्ना वला तबर्रजना तबर्रुजल जाहिलियतिल ऊला। अल्लाह कुरान में कहता है कि ओ मेरी बंदियों, मेरी बंदियों, घर में बैठी रहो। कहाँ बैठी रहो? घर में बैठी रहो। अय्याम जाहिलियत की तरह वो उन औरतों की तरह बनाओ सिंगार करके बाजारों में घूमती मत फिरो, घर में बैठो। इसको घर में मन नहीं लगता, इसको मन लगेगा बाजार में, इसको मन लगेगा काठमांडू में। आज ज़्यादा बेचैन होगी तो इसको लेके चले जाइए दिल्ली, लाल किला में चढ़ा दिए, बोले घूमते रहो। एक सहाबी अपनी बेटी को लेकर आए अल्लाह के रसूल की बारगाह में। सारे लोग बोलो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या रसूल अल्लाह, ये मेरी बेटी है, मैं इसकी शादी करना चाहता हूँ, ये शादी के लिए तैयार नहीं है। शादी के लिए, अरे बोलो भाई, जल्दी बोलो भाई, शादी के लिए मेरी बेटी तैयार नहीं हो रही है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस लड़की से पूछा, क्या बात है, तुम शादी काहे नहीं करना चाहती? तो लड़की कहती, अर्ज़ करती है, या रसूल अल्लाह, आप मुझे ये बताएं कि शादी मैं कर लूँगी तो मेरे शौहर के मेरे ऊपर में क्या हुकूक है, शौहर का बीवी के ऊपर में क्या हक है, आप मुझे पहले बताएं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सुनो, अगर तुम्हारे शौहर के जिस्म में फोड़े निकल आए, फुंसी, फोड़ा फुंसी जानते हैं ना, फोड़ा फुंसी निकल आए, अब वो फोड़े फुंसी से पीप बहने लगे, खून बहने लगे, मवाद बहने लगे, पीप बहने लगे, अगर बीवी उसको अपनी ज़बान से चाट कर साफ करे, फिर भी वो अपने शौहर के हक को अदा नहीं कर सकती। तो उस लड़की ने कही, या रसूल अल्लाह, ये करने की मुझ में ताकत नहीं है, मैं निकाह नहीं करूँगी। अल्लाह के रसूल ने उसके बाप से कहा कि छोड़ दो बच्ची को, शादी ज़बरदस्ती मत कराओ और कुर्बान जाओ। इसलिए अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाते हैं, कोई बाप अपनी बेटी की ज़बरदस्ती शादी ना कराए। लड़की की मर्जी पूछो, मुफ्ती साहब बैठे हुए हैं, लड़की की मर्जी पूछो, लड़की जिस लड़के से आप शादी करा रहे हो वो लड़का उसको पसंद है कि नहीं है? हजरत फातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, कुर्बान जाओ, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिगर का टुकड़ा है, बेटी जिगर का टुकड़ा है। मुसलमानों एक बात याद रखो, अपनी बेटी फातिमा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 4 बेटी, क्या बेटी? 4 बेटियां अल्लाह ने दी, कुर्बान जाओ।
آج ہمارے گھر میں اگر 2 بیٹی پیدا ہو جائے سر پہ پسینہ بہنے لگتا ہے، اور بہنا لازمی ابھی مہنگائی کے زمانے میں۔ ادھر جہیز آپ کے نیپال میں جہیز چلتا ہے؟ ارے جہیز لیتا ہے لوگ، لڑکا لوگ جہیز مانگتا ہے، بیاہ کرے میں ہے یہ مانگے ہے، یہ بیماری ہو چھے ہاں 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 تلک ہے اللہ، ارے باپ تلک بڑا ہے، ارے باپ ہم سمجھے نیپال میں یہ بیماری نہیں ہے، یہ بیماری ایسی بیماری ہے کہ کینسر کو پھیل کر دے گی بیماری۔ تو اس کے لیے کی شعر پڑھیں گے ہم، اگر آپ کی اجازت ہو تو سنا دیں ہم۔ مالو زر کے اسیر لگتے ہو، مالو زر کے اسیر لگتے ہو، بخدا بے ضمیر لگتے ہو، بخدا بے ضمیر لگتے ہو، مانگتے ہو جہیز شادی میں، مانگتے ہو جہیز شادی میں، خاندانی فقیر لگتے ہو، خاندانی فقیر لگتے ہو، خاندانی فقیر لگتے ہو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 11 شادیاں کی، 11 نکاح آپ نے فرمائے، کوئی ثبوت نہیں، جہیز کا کوئی تذکرہ نہیں۔ اور مسلمانوں جو سنو، شادی میں لڑکی والے کا 1 پیسے کا خرچ ہے یا نہیں؟ لڑکی والے کا خرچ نہیں ہے، لڑکے کا خرچ ہے۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ، اور قربان جاؤ کئی رشتے آئے اللہ کے رسول کے پاس میں، عمر 15 سال ہو گئی بیٹی کی، مکے والے بڑے بڑے پیسے والے امیر لوگوں کا رشتہ آیا، آپ نے منع فرمایا نہیں، ابھی میری بیٹی فاطمہ چھوٹی ہے۔ اور قربان جاؤ حضرت ابوبکر صدیق نے بھی پیغام بھیجا، حضرت عمر فاروق نے بھی پیغام بھیجا، فاطمہ کی شادی مجھ سے ہو جائے، نکاح ہو جائے۔ اللہ کے رسول نے منع فرمایا۔ اور قربان جاؤ صحابہ کرام نے حضرت علی سے کہا کہ علی تم جاؤ، شاید تمہاری بات بن جائے۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قربان جائیے، ڈرتے ڈرتے اللہ کے رسول کے بارگاہ میں گئے، سلام کیا، بیٹھ گئے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا علی کہو کیا بات ہے؟ خاموش ہیں، خاموش ہیں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کیا بات ہے؟ پیغام لے کر آئے فاطمہ کی؟ کہا کہ یا رسول اللہ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انشاءاللہ۔ کیا فرمایا؟ انشاءاللہ۔ آپ نے فرمایا انشاءاللہ۔ حضرت جبرائیل آ گئے، حضرت جبرائیل آئے، تشریف لائے، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ فاطمہ کا نکاح علی سے کر دیں۔ پھر بھی آپ خاموش ہیں۔ قربان جاؤ، آپ اس جگہ سے اٹھے، اپنی بیٹی فاطمہ کے پاس گئے، بیٹی فاطمہ علی کا رشتہ آیا ہے، اگر تم کہو تو ہاں کہہ دوں، تم کہو تو ہاں کہہ دوں۔ اور قربان جاؤ، او میرے بچوں، نوجوانوں، میرے بھائیوں، اپنی بیٹی کے مرضی کے خلاف اس کی شادی مت کرو، بیٹی کی اجازت لو، بیٹی سے بھی پوچھو کہ میں جس لڑکے کا میں تمہارے لیے انتخاب کر رہا ہوں وہ لڑکا تمہیں پسند بھی ہے کہ نہیں ہے۔ زبردستی کسی اس کے گلے میں کسی لڑکے کو مت باندھو۔ اور انشاءاللہ اللہ کے رسول نے فرمایا حضرت علی سے انشاءاللہ۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں سے نکل گئے۔ تو حضرت ابوبکر صدیق نے صحابہ نے پوچھا کہ علی کیا بولے؟ بات ہوئی؟ بولا بات کیا ہوئی؟ کچھ نہیں ہوئی۔ بولے اللہ کے رسول کچھ بولے؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ علی اللہ کے رسول کچھ بولے؟ بولا کہ ہاں بولے تو کچھ نہیں، لیکن صرف بولے انشاءاللہ۔ تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے علی تو خوش ہو جا، نبی کا انشاءاللہ ہاں ہوتا ہے، نبی کا انشاءاللہ ہاں ہوتا ہے۔ اور اللہ کے محبوب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی کا فاطمہ کی اجازت مل گئی، آپ مسجد نبی میں تشریف لے گئے، صحابہ کو جمع کیا، آپ نے فاطمہ کا نکاح علی کے ساتھ کر دی۔ اچھا یہ بتائیں، آپ کو بتاتا چلوں، حضرت علی کا تو مدینے میں گھر بھی نہیں تھا، آج ہم حویلی